सामईन कराम, आप सुन रहे हैं एक दिलचस्प आप बीती और सफ़रनामा जिसका नाम है मंजिल और मुसाफिर। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 27 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। हमारी गाड़ी जंगल में से गुजरती हुई सड़क पर बड़ी तेज रफ्तारी से जा रही थी। मैंने पहले बयान किया है कि ये जंगल किस किस्म के थे और ये बड़े जंगल से बहुत मुख्तलिफ थे। मैंने एक दो और जगहों पर भी अंग्रेज जंगी कैदियों को काम करते देखा। वहां भी जापानियों का उन कैदियों के साथ वही सलूक था जो मैं पहले देख आया था। फसी, मैंने कहा, अब ये अंग्रेज हिंदुस्तान पर हुकूमत करने के काबिल नहीं रहे। मेरी ये उम्मीद पक्की हो गई है कि अब हम हिंदुस्तान में आज़ाद हिंदुस्तानियों की तरह दाखिल होंगे। फसीह अहमद ने तीनों हिंदू साथियों की तरफ देखा जो हमसे हटकर अलग बैठे आपस में बातें कर रहे थे। ना भाई, फसीह अहमद ने मेरे कान के करीब अपना मुंह करके जरा बुलंद सरगोशी में कहा, आज़ादी के मुतालिक मेरी उम्मीदें तो खाक में मिलती नजर आती हैं। तुम्हें अभी मालूम नहीं कि जापानी पसपा हो रहे हैं। मैंने यहाँ के जापानी अफसरों से पूछा था, वो खासे घबराए हुए थे। मैंने तुम्हें पहले बताया है कि बर्मा पर जवाबी हमला अकेले अंग्रेजों ने नहीं किया, उनके साथ अमरीका भी शामिल है। ये भी जहन से निकाल दो कि हम मुसलमान कभी आज़ाद होंगे। आज़ादी मिली भी तो हिंदुओं को मिलेगी और हम उनके गुलाम हो जाएंगे। तो फिर इसका क्या इलाज होगा? मैंने पूछा। मेरे भाई, फसीह ने जवाब दिया, मैं सियासत को नहीं समझता और मैं ना ही हिंदुस्तान के लीडरों की तरह सोच सकता हूँ, ना ही उनकी तरह बात कर सकता हूँ। तुम्हारी तरह मैं भी फौजी हूँ। मुझे एक ही इलाज समझ में आता है और ये है कि हमें हिंदुओं के खिलाफ लड़ना पड़ेगा, जिसे खाना जंगी कहते हैं। बेहतर है कि ऐसी बातें यहाँ ना करो। ये तीन काफिर हमारे साथ हैं। इन्हें मालूम नहीं होना चाहिए कि हम इनके खिलाफ बातें कर रहे हैं। हमने ये मौजू अलग रख दिया और कुछ देर के बाद हमारी गाड़ी कुआलालंपुर में दाखिल हुई। खासा बड़ा शहर था और वहां जंग के असरात साफ नजर आ रहे थे। कुछ इमारतों के थोड़े थोड़े हिस्से गिरे हुए थे। उन पर शायद बम गिरे थे या तोपखाने के गोलों से ये इमारतें गिरी थीं। सफेद फॉर्म जंगी कैदी वहां से मलबा उठा उठा कर फौजी ट्रकों में फेंक रहे थे। हमें छावनी के इलाके में ले जाकर गाड़ी से उतारा गया। मैंने उतर कर देखा तो यूं लगा कि जैसे मैं हिंदुस्तान की किसी छावनी में पहुंच गया हूं। हर तरफ हिंदुस्तानी नजर आ रहे थे। ये इंडियन नेशनल आर्मी के जवान थे। बाज बरामदों में बैठे ताश खेल रहे थे और बाज बाहर कोई न कोई खेल खेल रहे थे। फसीह अहमद मुझे एक हवालदार के पास ले गया। वो मुसलमान हवालदार था जिसका नाम मुझे याद नहीं। फसीह ने उसे बताया कि मैं नया हूं और मैं भगोड़ा होकर इधर आया था। उस हवालदार ने मुझसे मेरी यूनिट पूछी और फिर मेरा नाम और रेजिमेंटल नंबर लिखा। मेरे बाप का और गांव का नाम भी लिखा और मुझे अपने पास बिठा लिया। फसीह अहमद मेरे साथ रहा। उस कमरे में हम तीनों थे। मेरी एक दो बातें जरा गौर से सुन लो, हवालदार ने कहा। मुझे इस वक्त हवालदार नहीं बल्कि अपना मुसलमान भाई समझना। फसीह, मुझे जानता है अगर तुम ये जज्बा लेकर यहाँ आए हो कि हिंदुस्तान को आज़ाद करवाओगे तो ये जज्बा दिल से निकाल दो। सिर्फ ये जज्बा रखो कि मुसलमान ना अंग्रेज का गुलाम रह सकता है, ना हिंदू का। अब ये बताओ कि तुम किस इरादे से और किस ख्याल से भगोड़े हुए थे। ये बात दरअसल मेरे गांव से शुरू होती है। मैंने उसे अपनी पूरी कहानी सुनाने के इरादे से कहा। मुझे स्टोरियां मत सुनाओ, हवालदार ने कहा। मैंने ये पूछा है कि तुम्हारी नीयत और तुम्हारा इरादा क्या था। मैंने उसे बड़े ही मुख्तसर अल्फाज में बताया कि मैंने ये जज्बा कबायली पठानों से लिया है और यह भी बताया कि मैं उनका कैदी हो गया था। तुम्हारी ये बात मुझे अच्छी लगी है, हवालदार ने कहा। हर मुसलमान में कबायली पठानों वाला ही जज्बा हो सकता है, लेकिन ये सुन लो कि उस जज्बे की तस्कीन का मौका तुम्हें यहाँ नहीं मिलेगा। मैं जंगी कैदी था और जब हमें कहा गया कि आईएनए में शामिल हो जाओ तो तुम आज़ाद हिंदुस्तानी हो गए, तो मैं फौरन उस फौज में शामिल हो गया। और सच्ची बात यह है कि मैं जापानियों की यह बात ना मानता तो अब तक जिंदा भी ना होता। ये मुझसे मुशक्कत करवा कर और भूखा प्यासा रख कर मार डालते। पहले पहल मैं भी यही समझा था कि हम अंग्रेजों से आज़ाद हो जाएंगे, लेकिन जब सुभाष चंद्र बोस ने देखा कि जापानियों ने तो बर्मा तक को फतह कर लिया है और अब हिंदुस्तान भी उनकी झोली में आया के आया, तो इन हिंदुओं ने अपनी नीयत का इजहार करना शुरू कर दिया। हिंदू बड़ी अय्यार और ओछी कौम है। मैं तुम्हें मुसलमान भाई समझकर ये बताना चाहता हूँ
کہ यहाँ अपने दिल की और मुसलमान की हैसियत से अपने जज्बे की बात ना करना, ना ही किसी हिंदू के खिलाफ बात करना, और किसी को ये पता ना चले कि मैंने तुम्हें ये नसीहत की है। यहाँ हिंदू अफसर भी हैं। तुम्हें एक हिंदू लेफ्टिनेंट के सामने पेश किया जाएगा और वो तुम्हारे दिल की बात मालूम करने की कोशिश करेगा। तुमने सिर्फ ये कहना है कि मैं हिंदुस्तान की आज़ादी चाहता हूँ और हिंदू मुस्लिम भाई भाई हैं। अगर उन्हें पता चल गया कि तुम सिर्फ मुसलमान हो और हिंदू को अच्छा नहीं चाहते, तो ये लोग तुम्हें मरवा डालेंगे। ऐसी ही बातें फसीह ने मेरे साथ की थीं और वही बातें हवालदार ने की, तो मुझे पछतावा होने लगा कि मैंने अपनी फौजी जिंदगी क्यों छोड़ दी थी। थोड़ा अरसा और सर्विस करके मुझे तरक्की मिल जानी थी। मैंने ये सोचा कि जापानियों को शिकस्त हो गई तो किसी न किसी तरह यहाँ से निकलकर कबाइली पठानों के पास चला जाऊंगा। ये बात तो बड़ी साफ थी कि अंग्रेजों को हिंदुस्तान में शिकस्त ना हुई तो मैं उनका भगोड़ा हो जाऊंगा, और भगोड़ा भी ऐसा जो उनके दुश्मन से जा मिला था। मेरा कोर्ट मार्शल होगा और मुझे गोली मार दी जाएगी। मैंने सोचा कि मरना ही है तो अल्लाह की राह में जिहाद करते हुए मरूंगा। मुझे एक नौजवान लेफ्टिनेंट के सामने जा खड़ा किया गया। वो हिंदू था। हवालदार साथ था। उसने मेरे मुतल्लिक जो मालूमात लिखी थी वो उस लेफ्टिनेंट के आगे रख दी और हवालदार बाहर निकल आया। शाबाश जवान, हिंदू लेफ्टिनेंट ने कहा। तुमने बहुत अच्छा किया कि अंग्रेजों की फौज से भगोड़े होकर यहाँ आ गए हो। अब हम हिंदुस्तान को अंग्रेजों से आज़ाद करवाएंगे। याद रखो, जब तक तुम इंडियन नेशनल आर्मी में हो, तुम्हारा दीन और धर्म ये होगा कि हिंदू मुस्लिम भाई भाई हैं। ये भी याद रखो कि हिंदू तुम्हारा बड़ा भाई है, क्योंकि हिंदुस्तान में हिंदुओं की आबादी सबसे ज्यादा है और मुल्क का सारा इंतजाम हिंदू चलाते हैं। एक बात का ख्याल रखो कि यहाँ किसी ने प्रोपोगेंडा किया है कि हिंदू मुसलमान को हिंदुस्तान में अपना गुलाम बना लेंगे। ऐसा प्रोपोगेंडा मत सुनना। जब हिंदुस्तान में हिंदू राज कायम हो जाएगा तो तुम्हें पता चलेगा कि आज़ादी क्या चीज़ होती है। तुम्हारी तो काया पलट जाएगी और तुम एक मामूली फौजी जवान नहीं रहोगे, बल्कि तुम्हारी हैसियत और ऊंची हो जाएगी। उस लेफ्टिनेंट ने फसीह अहमद और हवालदार के खदशों की तस्दीक कर दी। मेरा खून तो बहुत खोला, लेकिन मैं खामोश रहा। अगर मुझे वहां आज़ादी हासिल होती तो मैं उस दुबले पतले हिंदू लेफ्टिनेंट का गला घोंट देता, लेकिन वहां वो अफसर था और मैं उसके मातहत था। मैंने उसकी बातें जहर समझकर पी लीं। उसने मुझे जाने की इजाजत दे दी और मैं उसे बादल नखास्ता सलूट करके बाहर निकल आया। बाहर निकला। हवालदार और फसीह अहमद कुछ दूर खड़े थे। मैं उनके पास चला गया। उन्होंने पूछा कि लेफ्टिनेंट ने क्या कहा है। मैंने उन्हें लेफ्टिनेंट का एक एक लफ्ज सुनाया और ये भी कहा कि मैं तो उस लेफ्टिनेंट का गला दबाने लगा था, लेकिन अपने आप को कंट्रोल में रखा। हवालदार और फसीह अहमद हंस पड़े और बोले कि अपने आप को कंट्रोल में ही रखो। ये हवालदार उस जमाने के फौजियों की तरह अनपढ़ या बहुत थोड़ा पढ़ा लिखा नहीं था, बल्कि उसने भी 10 जमातें पास की थीं और वो सिग्नल कोर का था, जिसमें पढ़े लिखे फौजी ही रखे जाते थे। वैसे वो भी अकल और होश की बातें करता था। राज की बात सुनो मेरे दोस्त, हवालदार ने इधर उधर देखकर कहा। हिंदुस्तान की आज़ादी के ख्वाब देखने वालों की उम्मीदें खाक में मिल रही हैं, क्योंकि जापानियों का एडवांस ये नहीं कि रुक गया है, बल्कि एडवांस पसपाई में बदल गया है। 2-3 दिन पहले की खबर यह है कि अंग्रेजों और अमरीकियों ने पूरा बर्मा जापानियों से वापस ले लिया है, और यहाँ जो जापानी हैं उन पर कयामत टूट रही है। हो सकता है कि ये भी यहाँ से फिर एडवांस करें और जवाबी हमला करें, लेकिन ऐसी कोई सूरत नजर नहीं आती। अब ये सोचो कि जापानी मलाया से भाग गए तो हमारा क्या बनेगा। ये तो ऐसा सवाल था जिसका हमारे पास कोई जवाब नहीं था। सारी की सारी आईएनए कुआलालंपुर में नहीं थी। यहाँ तो उसकी थोड़ी सी नफरी थी, बाकी मुख्तलिफ शहरों में बटी हुई थी, और इसका हेडक्वार्टर सिंगापुर में बनाया गया था। यहाँ मैं ये भी बताना जरूरी समझता हूँ कि जब बड़े ही लंबे अरसे बाद वापस अपने वतन में पहुंचा तो आईएनए के 3-4 आदमियों से वक्तन फवक्तन मुलाकात हुई थी। मैंने देखा कि उनमें से 2 आदमी आईएनए की और सुभाष चंद्र बोस की बहुत तारीफें करते थे। ये वो आदमी थे जो हिंदुओं में रहे थे और हिंदुओं की फरेबकारी और अय्यारी के जाल में आ गए थे। मुझे अंग्रेजों की इंडियन नेवी का एक चीफ पेटी ऑफिसर भी मिला था। वो तो हिंदुओं का मुरीद हो गया था। उन लोगों को हिंदुओं ने न जाने कैसे कैसे लालच दिए थे। 1 महीना और कुछ दिन और गुजर गए। आईएनए और उसके लोगों की बातें तो बहुत हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि ये बातें यहाँ बेमहल होंगी। मोटी और बेबुनियादी बात आपको बता दी है कि आईएनए दरअसल हिंदुओं की एक स्कीम थी, जो मैं पहले वाजिया कर चुका हूं।
इस एक महीने में मेरे जहन में अगर कोई शक था तो वो भी साफ हो गया। मैंने हिंदुओं को देखा, उनमें से अक्सर ऐसे थे जो बड़े तकब्बुर बल्कि रऊनत से बात करते थे, जैसे उन्हें हिंदुस्तान की बादशाही मिल गई हो। एक रोज आईएनए की जो नफरी वहां थी उसमें हड़बोंग बर्पा हो गई और फौरन सबको फॉलो इन करके ये बताया गया कि कल 10 बजे सुभाष चंद्र बोस आ रहा है। हमें वैसे ही हिदायत दी गई जैसे किसी जर्नैल के दौरे से पहले फौजियों को दी जाती हैं। मुझे बहुत खुशी हुई कि सुभाष चंद्र बोस को भी देख लूंगा। वहां सारा माहौल फौजी था, फौजी ही होना था क्योंकि वहां कोई सिविलियन तो था ही नहीं। सब फौजी थे और पूरी की पूरी तंजीम फौजी थी। उसमें ओहदेदार, सरदार और कमीशन्ड ऑफिसर भी थे। अगली सुबह हमें फॉल इन करके परेड ग्राउंड में ले जाया गया। हमें एक छोटे से बनाए हुए स्टेज के सामने खड़ा किया गया। थोड़ी देर के बाद दो फौजी जीपें आईं। अगली जीप पर जापान का छोटा सा झंडा लगा हुआ था। उस जीप में से सुभाष चंद्र बोस दो जवां साल लड़कियों के साथ बाहर निकला। दूसरी जीप में से दो जापानी अफसर बाहर आए। उस वक्त सुभाष चंद्र बोस पूरा जर्नैल बना हुआ था। उसने खाकी वर्दी पहनी हुई थी। वो स्टेज पर चढ़कर खड़ा हो गया। एक लड़की उसके दाएं तरफ और दूसरी बाएं तरफ खड़ी हो गई। ये दोनों लड़कियां भी खाकी वर्दी में थीं। जापानी अफसर उन लड़कियों के पीछे खड़े हुए थे। हमने सुभाष चंद्र बोस को राइफलों की सलामी दी, जिस तरह फौजी परेड में दिया करते हैं। उसके बाद सुभाष चंद्र बोस ने हमारा मुआयना किया और फिर स्टेज पर जा खड़ा हुआ। उसने उर्दू जबान में मुख्तसर सी तकरीर की। उसका लबो लहजा बंगालियों वाला था। मैं उसकी तकरीर को इस काबिल भी नहीं समझता कि लफ्ज ब लफ्ज आपको सुनाऊं। वो फौजी वर्दी पहनकर समझा होगा कि वो वाकई फौजी बन गया है और आईएनए का जर्नैल है, लेकिन मुझे तो वो फौजी लगता ही नहीं था। उसने नजर वाली ऐनक चढ़ा रखी थी। उसका चेहरा तो भरा भरा था, लेकिन साफ पता चलता था कि अंदर बाहर से हिंदू है और उसकी जहनियत हिंदुओं से बेहतर नहीं। उसने जब तकरीर की तो कोई शक भी ना रहने दिया। उसने वही बातें की जो हिंदू लीडर करते रहते थे, यानी ये कि हिंदू मुस्लिम भाई भाई हैं और कांग्रेस सारे हिंदुस्तानियों की नुमाइंदा जमात है। फिर उसने ये खुशखबरी सुनाई कि जापानियों को बहुत जल्द हिंदुस्तान पर भी फतह हासिल होगी और फिर हिंदुस्तान आज़ाद हो जाएगा और वहां हमारी अपनी हुकूमत कायम हो जाएगी। उसके बोलने का अंदाज बड़ा ही जोशीला और जज्बाती था। अगर मैंने उसके मुतल्लिक और हिंदुओं के मुतल्लिक पहले बातें ना सुनी होती तो मैं सुभाष चंद्र बोस से बहुत ही मुतासिर होता। मैं हैरान इस पर हुआ कि उसने ये दो लड़कियां अपने साथ क्यों रखी हुई हैं। शक्लो सूरत से दोनों बंगाली मालूम होती थी। मैंने अपने गांव वापस आकर कुछ अरसे के बाद किसी अंग्रेज की लिखी हुई किताब पढ़ी थी जो आईएनए के मुतल्लिक थी। उसमें सुभाष चंद्र बोस का एक फोटो दिया गया था जब वो जापानियों के पास था और आईएनए की नफरी को खिताब कर रहा था। उस फोटो में भी वो दोनों लड़कियां उसके दाएं और बाएं खड़ी थी। मुझे अफसोस है कि वो किताब कोई दोस्त ले गया और आज तक वापस नहीं थी, वरना मैं वो फोटो भी आपको इस कहानी में पेश करता। इसमें कोई शक नहीं कि सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी के बहुत ही खिलाफ था, लेकिन उसकी जहनियत और दीगर बातें महात्मा गांधी जैसी ही थीं। महात्मा गांधी भी दो नौजवान लड़कियों को साथ रखता था और जब बाहर निकलता तो उसका एक हाथ एक लड़की के कंधे पर और दूसरा दूसरी लड़की के कंधे पर होता था। सुभाष चंद्र बोस ने भी अपने साथ दो लड़कियां रखी हुई थी। एक तो ये हिंदुआना जहनियत का मुजाहरा था और मेरा ख्याल है कि जापानियों ने उसे कहा होगा कि जंगो जदल में नौजवान लड़कियों का साथ होना बड़ा ही जरूरी होता है। मैंने कहा है कि वहां मुझे एक महीना और कुछ दिन हो गए थे। मैं उन दिनों की दो चार बातें आपको सुनाता हूँ। और ये भी देखें कि इंसान जिंदा रहें तो ऐसी जगहों पर भी बिछड़े हुए मिल जाते हैं जहां वहमो गुमान भी नहीं होता कि यहाँ भी कभी मुलाकात हो सकेगी। वहां आईएनए के जो नफरी थी उनमें सारे ही हिंदुस्तान के सूबों के जवान मौजूद थे। उनमें पंजाब के फौजियों की अक्सरियत थी, उनमें मेरे इलाके के चंद एक जवान भी थे। मैंने ये खास तौर पर देखा कि ये प्लान तो हिंदुओं का था, लेकिन आईएनए में अक्सरियत मुसलमान फौजियों की थी। हिंदू तो बहुत ही थोड़े से थे। मैं अब आपको मलाया से वापस अपने इलाके में ले आता हूँ जहाँ मैं पैदा हुआ और जहाँ से मैं फौज में भर्ती हुआ। एक रोज एक मुसलमान लॉन्स नाइक अस्पताल से फारिग होकर बारकों में आया। मैं जब से यहाँ आया था वो अस्पताल में ही था। उसे टाइफाइड हो गया था। उससे मुलाकात हुई तो मैं ये सुनकर हैरान रह गया कि वो हमारे ही इलाके का रहने वाला था और उसका गांव वही था जहाँ वाजदा ब्याई गई थी, यानी वो वाजदा के खामिंद आसिफ का गांव था। मैंने उसे अपने गांव का बताया तो वो बहुत ही ज्यादा प्यार से मिला।
बाखुदा यूं लगा जैसे बिछड़े हुए दो सगे भाई मिल गए हों। ये किसी और यूनिट में था और जंगी कैदी हो गया था। हवालदार की तरह उसने भी जापानियों के टॉर्चर से बचने के लिए आईएनए में आ जाना बेहतर समझा था। मैंने सबसे पहले उससे ये पूछा कि उसके गांव का आसिफ किस हाल में है। मैंने उसे ये ना बताया कि आसिफ को मैंने बचाया और मेडिकल कोर के हवाले किया था। वो तो बेचारा घर में माजूर पड़ा है, उसने जवाब दिया। उसकी दोनों टांगें कट गई थीं और जब टांगों के जख्म ठीक हुए तो उसे घर भेज दिया गया। मैं उस वक्त छुट्टी पर था जब आसिफ को घर लाया गया था। उसे दो फौजी घर छोड़ने आए थे। मेरी छुट्टी पूरी हुई तो मैं वापस गया, मुझे बर्मा फ्रंट पर भेज दिया गया था। आसिफ ने हमारे गांव से शादी की थी, मैंने कहा। उसकी बीवी किस हाल में है? मैं कस्बे का रहने वाला था जो आज अच्छा खासा शहर बन गया है, लेकिन उसे मैं कस्बे को गांव बताता रहा क्योंकि फौज में ज्यादातर गांव का लफ्ज इस्तेमाल होता है। उसने एक बार फिर बड़ी हैरत से मेरा नाम और मेरे कस्बे का नाम पूछा और मैंने उसे दोनों नाम बताए। वो कुछ देर हैरत जदगी की हालत में मुझे देखता रहा और मैं हैरान कि ये मुझे इस तरह क्यों देख रहा है। यार, आखिर उसने कहा, तुम यहाँ बैठे हुए हो और आसिफ ने और उसकी बीवी ने तुम्हें वहां हीरो बनाया हुआ है। मेरी एक बहन आसिफ की बीवी की बड़ी गहरी सहेली है और वो आपस में राजो न्याज की बातें करती रहती हैं। आसिफ की बीवी का नाम वाजदा है, जो तुम तो जानते ही हो। मुझ पर कुछ अजीब सी कैफियत तारी हो गई, जिसमें हैरत भी थी और जज्बातियत भी। आपको याद होगा कि मैंने कहानी में पहले आप लोगों को तफसील से सुनाया है कि आसिफ को मैंने महाज पर किस तरह इत्तफाक से जख्मी हालत में देख लिया था और उसे बचा भी लिया था। अगर उसे मैं ना देख सकता तो मेडिकल कोर के जवान उस तक कभी ना पहुंचते और वो खून बह जाने से वहीं मर जाता। उसके बाद मैं अक्सर सोचा करता था कि आसिफ का अंजाम क्या हुआ होगा। मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो जिंदा पीछे पहुंच गया होगा। मैंने ये भी देख लिया था कि अस्पताल में उसकी दोनों टांगें घुटनों से ऊपर या नीचे से काट दी जाएंगी। उसकी टांगों की हड्डियां चूर चूर हो गई थीं, जिनके जुड़ने की उम्मीद ही खत्म हो गई थी। उस रोज एक मुद्दत के बाद मैंने आसिफ और वाजदा का नाम सुना, और ऐसे आदमी की जबान से सुना जो सब कुछ बता सकता था। मैंने उसे बड़ी बेताबी से कहा कि वो मुझे आसिफ और वाजदा की पूरी बात सुनाए। मैं उसकी सुनाई हुई बात को मुकालमों में पेश करने के बजाय अपनी जबान में सीधे साधे तरीके से सुनाता हूँ। उसने ये सारी बातें आसिफ की जबान से सुनी थी और वाजदा की बातें उसकी बहन ने उससे सुनी थी, और उन दोनों की आपस में राजदारी थी, इसलिए उन दोनों की सुनाई हुई सारी बात बिल्कुल सही और मुस्तनद थी। मुख्तसरन बात यह बनी कि आसिफ को बर्मा फ्रंट से पीछे ले जाकर बजिया हवाई जहाज कलकत्ते पहुंचाया गया था। मैं आपको यह भी बता दूं कि बर्मा फ्रंट पर एक इंजन वाले छोटे जहाज इस्तेमाल किए गए थे, जो शदीद जख्मियों को पीछे ढाका या कलकत्ता तक पहुंचाते थे। ये छोटे जहाज जंग के दौरान या शायद बाद में तोप खाने को दे दिए गए थे, और उनमें ओपी उड़कर दुश्मन की पोजीशनें देखते और अपने तोप खाने को फायर ऑर्डर दे देते। बहरहाल जैसे भी हुआ, आसिफ को जिंदा कलकत्ता के फौजी अस्पताल में पहुंचा दिया गया। वहां जैसा कि तवक्को थी कि उसकी दो टांगें घुटनों से काट दी गईं। एक टांग घुटने के नीचे से कटी और दूसरी घुटने के जरा ऊपर से। 3 महीने बाद उसे फौज ने अपने इंतजाम के तहत उसके घर पहुंचा दिया। उसके घर वालों को पहले ही इत्तला दे दी गई थी कि आसिफ महाज पर जख्मी हो गया है, जिंदा है और ठीक होने पर घर पहुंचा दिया जाएगा। वो खुशहाल घराना था, इसलिए उसका बाप और भाई कलकत्ता तक सफर कर सकते थे, जो उन्होंने किया, और आसिफ को देखने कलकत्ता अस्पताल तक गए। वो जब घर पहुंचा तो उसकी हालत अफसोसनाक ही थी, लेकिन उसके घर वालों को ये खुशी थी कि वो जिंदा है। उसके लिए रोजगार का और जरिया मुआश का कोई मसला नहीं था। उनकी जमीन अच्छी खासी थी, जो साल भर का अनाज और कुछ पैसे भी दे देती थी। आसिफ ने गांव पहुंचकर मेरा नाम लिया और हर किसी को बताया कि मैं ना होता तो वो जिंदा घर ना पहुंच सकता, और उसे वहां जंगल में ही बर्मा के दरिंदे और गिद्धें खा जाते। उसने हर किसी के साथ मेरा जिक्र ऐसे किया जैसे मैं उसके लिए रहमत का फरिश्ता था, और उसे नई जिंदगी खुदा ने नहीं बल्कि मैंने दी थी। नाउज़ वाजदा चूंकि मेरे कस्बे की रहने वाली थी और मेरे साथ उसका जो जज्बाती ताल्लुक था वो मैं आपको पहले सुना चुका हूं। उसने जब आसिफ की जबानी मेरा ये कारनामा सुना तो उसने मेरे घर जाकर इत्तला दी। उस दिन से कुछ पहले, बल्कि ज्यादा पहले, मेरे घर वालों को सरकारी इत्तला पहुंच गई थी कि तुम्हारा बेटा बर्मा फ्रंट पर लापता हो गया है। लापता होना एक सरकारी इत्तला थी। इसका मतलब यही होता था कि तुम्हारा बेटा मारा गया है और उसकी लाश नहीं मिली। आसिफ ने जाकर यह खबर सुनाई कि मैं तो जिंदा हूं। मेरे वालदैन दौड़े हुए आसिफ के घर पहुंचे
اور آصف نے میرے باپ اور میری ماں کو بڑے ہی جذباتی انداز میں سنایا کہ میں نے اسے کس طرح بچایا ہے۔ میرے والدین اس سے بار بار پوچھتے تھے کہ اس نے مجھے کہاں دیکھا تھا، کس حال میں دیکھا تھا، اور کیا میرے زندہ رہنے کا امکان ہے یا نہیں۔ آصف نے انہیں یہ الفاظ کہے، جس نے مجھے زندگی دی ہے اسے اللہ زندہ رکھے گا۔ میرا دل گواہی دیتا ہے کہ تمہارا بیٹا زندہ ہے اور زندہ واپس آئے گا۔ جب میرا یہ آئی این اے کا ساتھی مجھے آصف کے الفاظ سنا رہا تھا تو میں اتنا جذباتی ہو گیا کہ میرے آنسو بہہ نکلے۔ ان الفاظ کا مجھ پر ایسا اثر ہوا جیسے خداوند تعالیٰ نے مجھے مژدہ سنایا ہو کہ تم زندہ واپس پہنچو گے۔ حقیقت یہ ہے کہ مجھے زندہ واپس پہنچنے کی ذرا سی بھی امید نہیں تھی۔ میں کہتا تھا کہ یہیں کہیں مارا جاؤں گا یا پکڑا جاؤں گا اور کورٹ مارشل میں مجھے گولی مار دی جائے گی۔ میرے اس ساتھی نے آصف کی بہت سی باتیں سنائی تھیں، جنہیں میں ان الفاظ میں سمیٹ دیتا ہوں کہ وہ گاؤں میں میرے ہی نام کی تسبیح کرتا رہتا تھا۔ کوئی آ کر اس کے پاس بیٹھتا تو وہ سب سے پہلے میرا نام لیتا اور کہتا کہ وہ تو رحمت کا فرشتہ تھا جو اس جنگل میں آسمان سے اترا اور مجھے اٹھا کر نئی زندگی میں داخل کر دیا۔ یہ تو میں آپ کو پہلے سنا چکا ہوں کہ آصف تو میرا اتنا بڑا دشمن تھا کہ اس نے مجھے قتل کروا دینا تھا۔ اب مجھے یہ اطمینان ہو گیا تھا کہ اس کے دل کی گہرائیوں سے میرے لیے دعائیں نکل رہی تھیں اور مجھے پوری امید تھی کہ اللہ قبول فرمائے گا۔ یہ بات تو تھی آصف کی۔ میرے ملایا والے اس ساتھی نے جو واجدہ کی جو بات سنائی، اس نے میری کچھ اور ہی حالت کر دی۔ واجدہ نے اپنے دل کی یہ ساری باتیں میرے اس ساتھی کی بہن کے ساتھ کی تھی اور بہن نے یہ باتیں اپنے گھر والوں کو سنائی تھیں۔ واجدہ کو جب پتا چلا تھا کہ آصف زخمی ہو کر کلکتہ کے ہسپتال میں پڑا ہے تو اس کے دل کو خوشی سی ہوئی تھی کہ آصف سے اسے آزادی مل جائے گی۔ اس نے تو یہ دعا بھی کی تھی کہ آصف زندہ گھر نہ پہنچے۔ یہ میری محبت کا اثر تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ اسے اپنے خاوند کی موت کی دعا کرنی چاہیے تھی یا نہیں۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ میری محبت اس کے دل میں کتنی گہری اتری ہوئی تھی۔ اس وقت واجدہ اپنے ماں باپ کے گھر میں تھی۔ اس نے آصف سے یہ بات منوا رکھی تھی کہ جب وہ گھر نہیں ہوا کرے گا یعنی سروس میں ہوا کرے گا تو واجدہ اپنے ماں باپ کے گھر میں رہا کرے گی۔ آصف کے والدین نے بھی اسے یہ اجازت دے دی تھی۔ آصف جب ٹھیک ہو کر گاؤں پہنچا تو واجدہ دل پر بوجھ لے کر اپنے سسرال گئی۔ آصف نے اسے بھی میرے متعلق اس طرح سنایا جیسے میں نہ ہوتا تو آصف زندہ ہی نہ رہتا۔ زندگی اور موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن آصف کچھ زیادہ ہی مجھ سے متاثر ہو گیا تھا۔ واجدہ نے اپنی سہیلی کو بتایا کہ آصف نے اسے صاف الفاظ میں کہا تھا کہ واجدہ، میں ساری عمر کے لیے معذور ہو گیا ہوں۔ اگر تم مجھ سے پلہ چھڑوانا چاہتی ہو تو میں تمہیں طلاق دے دوں گا، اور اگر خانی زندہ واپس آ گیا تو اس کے ساتھ شادی کر لینا۔ یہ بات کہہ کر آصف کے آنسو نکل آئے اور وہ بہت رویا۔ اس نے یہ بھی کہا کہ مجھ جیسے اپاہج آدمی کو کون قبول کرتا ہے۔ یہ تو خدا کی طرف سے آئی تھی اور بندوں کا یہ حال ہے کہ وہ مجھ سے نفرت کرتے ہیں۔ آصف کے یہ الفاظ واجدہ کو ایسے لگے جیسے اس کے دل میں تیر اتر گیا ہو۔ اس نے آصف سے کہا کہ میں نے تمہارے ساتھ اللہ اور رسول کا کلمہ پڑھ کر نکاح پڑھوایا تھا۔ تمہیں اللہ نے معذور کیا ہے تو میں اللہ کے حکم کے خلاف چلنے کا گناہ کبھی نہیں کروں گی۔ میں باقی عمر تمہاری خدمت میں گزار دوں گی۔ میرے ساتھی کی بہن نے اسے بتایا کہ واجدہ بالکل ہی بدل گئی اور اس نے صحیح معنوں میں اپنی زندگی اور اپنا آرام اور سکون آصف کے لیے وقف کر دیا۔ واجدہ نے اپنی سہیلی کو یہ بھی بتایا تھا کہ اسے مجھ سے محبت ہے اور وہ مجھے دل سے اتار نہیں سکتی، لیکن آصف کے آنسو دیکھ کر اور یہ دیکھ کر کہ اتنا جری اور جابر اور خوبرو جوان معذور ہو کر ایک عورت کے آگے سر جھکا رہا ہے، واجدہ نے اسے کہا کہ تم میرے خاوند ہو اور میں تمہاری عزت ہوں۔ میں تمہارا سر کبھی نیچے نہیں ہونے دوں گی۔ واجدہ نے اپنے سسرال کو حیران کر کے رکھ دیا اور یوں لگتا تھا جیسے وہ آصف کی عبادت کرتی ہو۔ مجھ سے اب یہ نہ پوچھیں کہ میری جذباتی حالت کیا ہوئی، میں الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ یہ بتا سکتا ہوں کہ کبھی افسوس ہوتا کہ واجدہ نے مجھے دھوکہ دیا ہے اور مجھے دل سے اتار دیا ہے۔ کبھی میرا دل خوش ہو جاتا کہ واجدہ نے بہت بڑی نیکی کی ہے کہ اپنے معذور خاوند کو سینے سے لگا لیا ہے اور اپنی عاقبت سنوار لی ہے۔ کچھ ایسی ہی کشمکش تھی جس نے مجھے کسی ایک خیال پر ٹکنے نہ دیا، اور میں اس خیال میں کھو گیا کہ میں زندہ واپس چلا گیا اور وہاں بھی زندہ رہا تو واجدہ کا میرے ساتھ اور میرا واجدہ کے ساتھ کیا سلوک ہوگا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ واجدہ سے ملوں گا ہی نہیں، لیکن یہ تو خواب و خیال کی باتیں تھیں۔ ذرا بھی توقع نہیں تھی کہ میں کبھی زندہ واپس چلا جاؤں گا۔ فصیح احمد کا تعلق انٹیلیجنس کے ساتھ تھا۔
اس لیے کوئی ایسی راز کی بات ہوتی جو ہندوستانیوں تک پہنچانے والی نہ ہوتی، فصیح احمد کو معلوم ہو جاتی تھی۔ جاپانی اتنے کچے نہیں تھے کہ ایک ہندوستانی کو راز کی باتیں بتا دیتے، لیکن فصیح احمد بڑا ذہین اور ہوشیار جوان تھا، وہ کچھ نہ کچھ بو سونگھ لیتا تھا۔ لو خانی بھائی، ایک روز فصیح نے دفتر سے آ کر مجھے بتایا، اب اپنا اچھا برا سوچ لو۔ اس کی اتنی سی بات سے بھی میرا خون خشک ہو گیا۔ میرا چہرہ یقیناً پیلا پڑ گیا ہوگا۔ میں نے اس کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ جاپانی فوج کو برما سے نکال دیا گیا ہے، فصیح نے کہا۔ ایک بات پہلے ہی سن لو، یہ میں صرف تمہیں بتا رہا ہوں، کسی اور کے ساتھ بات نہ کرنا۔ جاپانی بری طرح برما سے پسپا ہوئے ہیں اور بڑی زبردست لڑائی لڑی گئی ہے۔ جاپانیوں کا جانی نقصان بہت زیادہ ہوا ہے، پھر بھی انہوں نے کچھ اور ہندوستانی قیدی پکڑ لیے ہیں۔ مجھے یہ بتاؤ فصیح، میں نے کہا، تم نے کہا ہے کہ اپنا اچھا برا سوچ لو، یہ کیوں کہا؟ ہم پکڑے جا سکتے ہیں، فصیح نے کہا۔ پہلے تو یہ امید ہے کہ جاپانی فوج ملایا میں جم کر مقابلہ کرے گی۔ ملایا کے شمالی علاقوں میں جاپانی بڑی زبردست مورچہ بندی کر رہے ہیں۔ انہوں نے اپنی نیوی بھی ادھر ہی اکٹھی کر لی ہے، لیکن امریکیوں اور انگریزوں نے اتنا طاقتور حملہ کیا ہے کہ ملایا میں بڑی ہی خون ریز جنگ ہوگی۔ ہو سکتا ہے جاپانی ملایا سے بھی بھاگ جائیں۔ اس صورت میں ہم انگریزوں کے فوج کے ہاتھ چڑھ سکتے ہیں۔ اس لیے میں نے کہا ہے کہ اپنا اچھا برا سوچ لو۔ اگر ہم پکڑے گئے تو ہم پر بھگوڑا ہونے کا اور باغی ہونے کا الزام لگے گا۔ اتنے میں میرا دوست شفیع بھی ہمارے پاس آ بیٹھا۔ شفیع اس جوان کا نام تھا جو واجدہ کے سسرال کے گاؤں کا رہنے والا تھا، اور اس نے مجھے واجدہ اور اس کے خاوند آصف کی پوری خبریں سنائی تھیں۔ وہ ہم دونوں کا پکا دوست بن گیا تھا، اور وہ تھا ہی دوستی کے قابل۔ فصیح نے اسے بھی جاپانیوں کی برما سے پسپائی کی خبر سنا دی، اور ہم دونوں نے اسے کہا کہ وہ کسی اور کو نہ بتائے۔ ہم تینوں دوست سوچنے لگے اور آپس میں صلاح مشورہ کرنے لگے کہ جاپانی فوج ملایا سے بھی بھاگ گئی اور ہم یہیں رہ گئے تو کیا کریں گے۔ ہم دونوں جانتے تھے کہ ہمیں فوج سے فرار اور دشمن کے ساتھ مل جانے کے جرم میں گولی مار دی جائے گی۔ میرے دماغ میں ایک بات آتی ہے، فصیح احمد نے کہا، اگر ہم پکڑے گئے تو یہ بیان دیں گے کہ ہم تو جنگی قیدی ہو گئے تھے اور جاپانیوں نے ہم سے جانوروں جیسا کام کروانا شروع کر دیا اور اتنا بھوکا رکھا کہ ہمیں موت صاف نظر آنے لگی تھی۔ انہوں نے زبردستی ہمیں آئی این اے میں شامل کر لیا اور ہم اب خود ہی پیچھے رہ گئے ہیں تاکہ اپنی فوج میں واپس چلے جائیں۔ اب تم دونوں سوچ لو کہ کہاں کہاں سے بھاگے تھے، اس کے مطابق اپنا کچھ نہ کچھ بیان تیار کر لو۔ میں تو بھگوڑا نہیں ہوا تھا، شفیع نے کہا۔ میری بٹالین والوں کو بھی یقین ہوگا کہ میں جنگی قیدی ہو گیا تھا۔ میں نے سوچنا شروع کر دیا کہ میں کس طرح یہ ثابت کروں گا کہ میں بھگوڑا نہیں ہوا تھا بلکہ میں جنگی قیدی ہو گیا تھا۔ بہرحال ہمارے لیے یہ مسئلہ زندگی اور موت کا مسئلہ بن گیا تھا۔ امید کی صرف ایک کرن نظر آتی تھی، جو یہ تھی کہ جاپانی ملایا میں جم کر مقابلہ کریں گے اور انگریزوں اور امریکیوں کو شکست دینے میں کامیاب ہوں گے۔ جاپانی جس جذبے سے لڑتے تھے، اس جذبے کو دیکھتے ہوئے میری یہ امید اور زیادہ روشن ہو جاتی تھی کہ جاپانی کم از کم ملایا سے نہیں بھاگیں گے، اور ہو سکتا ہے جاپانیوں نے محاذ کو کنٹرول کرنے کے لیے ہی برما چھوڑ دیا ہو۔ دیکھ لیں گے یار کیا ہوتا ہے، فصیح احمد نے کہا۔ جیسے حالات ہوں گے ویسے ہی اپنا رویہ بنا لیں گے۔ صرف خیال رکھنا کہ ہمت اور عقل کو اپنے قابو میں رکھنا۔ دن گزرتے جا رہے تھے، صاف پتہ چلتا تھا کہ انڈین نیشنل آرمی کے ہندوستانی فوجیوں تک یہ خبر نہیں پہنچی کہ جاپانی فوج برما سے پسپا ہو آئی ہے، اور پسپا ہی ہوتی چلی آ رہی ہے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آئی این اے میں جو ہندو عہدے دار اور جوان تھے، ان کا رویہ بالکل ہی بدلتا جا رہا تھا۔ انہوں نے اپنے آپ کو ہندوستان کے حاکم سمجھنا شروع کر دیا تھا۔ یہ تفصیلات میں پہلے ہی سنا چکا ہوں۔ یہ بھی سنایا ہے کہ آئی این اے میں مسلمانوں کی تعداد زیادہ تھی، بلکہ اکثریت مسلمانوں کی تھی، لیکن ہندوؤں نے مسلمان فوجیوں کو اپنے ماتحت سمجھنا شروع کر دیا تھا۔ ایک روز ایک مسلمان حوالدار اور ایک ہندو حوالدار کے درمیان سیاسی بحث چل نکلی۔ ہمارے لیے حکم یہ تھا کہ سیاست بازی میں نہیں الجھنا اور اپنا اتحاد اور اتفاق نہیں چھوڑنا۔ ہمیں ہندو مسلم بھائی بھائی کا اصول اور نعرہ دیا گیا تھا۔ ان دونوں حوالداروں میں بات تو کچھ اور چلی تھی، لیکن ہندو حوالدار نے باتوں باتوں میں یہ ظاہر کرنا شروع کر دیا کہ وہ برتر اور اعلیٰ کلاس کا فرد ہے اور مسلمان اس سے نیچے درجے کے لوگ ہیں۔ مسلمان حوالدار برداشت کرتا رہا اور ہندو حوالدار سے یہی کہتا رہا کہ ہندوستان کی تمام قومیں ایک جیسی ہیں اور ان میں کوئی اونچا اور کوئی نیچا نہیں۔ ہندو حوالدار نے آخر یہ الفاظ کہہ دیے کہ تم ہندوستان میں ہمارے غلام رہو گے
اور تم میرے بوٹ صاف کیا کرو گے۔ مسلمان حوالدار ہنس پڑا اور اس نے طنزیہ اس حوالدار سے کہا، لالا جی، وہ وقت آنے دیں، پھر دیکھیں گے کہ کون کس کے بوٹ صاف کرتا ہے۔ وہ وقت آیا ہی سمجھو، ہندو حوالدار نے کہا۔ ہم تمہاری صرف 2 مسجدیں کھڑی رہنے دیں گے جو ہم چاہیں گے، باقی مسجدیں ہم گرا دیں گے یا کسی کے حوالے کر دیں گے کہ وہ اس میں رہائش اختیار کر لے۔ مسلمان حوالدار نے اس کا جواب ہندو حوالدار کو یہ دیا کہ اس کے منہ پر پوری طاقت سے گھونسا مارا۔ ہم دیکھ رہے تھے۔ ہندو حوالدار اٹھا تو مسلمان حوالدار نے گھونسوں، تھپڑوں اور ٹھڈوں سے اس ہندو حوالدار کا حلیہ بگاڑ دیا۔ پھر ہم مسلمان حوالدار کو پکڑ نہ لیتے تو وہ اس ہندو حوالدار کو شاید جان سے ہی مار ڈالتا۔ ہم سب نے اور ہندوؤں نے بھی ہندو حوالدار کو بچا لیا اور کوشش یہ کی کہ یہ معاملہ یہیں رفع دفع ہو جائے، لیکن ہندو حوالدار اتنی پٹائی کے بعد ایک مسلمان کو بخشنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ وہ دوڑا گیا اور جا رپورٹ کی کہ ایک مسلمان نے اسے مارا پیٹا ہے۔ اس کے نتیجے میں مسلمان حوالدار کو دفتر بلایا گیا اور کچھ دیر بعد ہمیں پتا چلا کہ اسے 15 دنوں کے لیے لیبر کیمپ میں بھیج دیا گیا ہے۔ لیبر کیمپ میں ویسی ہی مشقت کروائی جاتی تھی جیسی میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ جو انگریز جنگی قیدیوں سے لی جا رہی تھی۔ مسلمان حوالدار کو تو ادھر سے ہی لیبر کیمپ میں لے گئے اور ادھر ہم سب کو فال ان کر کے ایک ہندو لیفٹیننٹ نے لیکچر دیا۔ وہ دراصل کہہ تو یہ رہا تھا کہ ہندوستان کی تمام قوموں کے افراد ایک دوسرے کے بھائی بھائی ہیں اور ہندوستان کی ملکیت اور حکومت میں سب شامل ہوں گے، لیکن کوئی کوئی بات وہ ایسی کہہ دیتا تھا جس سے ہم سمجھ لیتے تھے کہ وہ کہنا یہ چاہتا ہے کہ ہندوستان پر ہندوؤں کی حکومت ہوگی اور مسلمان ان کے آگے سر جھکا کر رکھیں۔ آخر میں اس نے یہ کہا کہ آئندہ کسی اور نے ایسی حرکت کی تو اسے ہمیشہ کے لیے لیبر کیمپ کے حوالے کر دیا جائے گا۔ کسی مسلمان فوجی کو یہ کہنے کی جرت نہ ہوئی کہ اس ہندو حوالدار نے مسلمان حوالدار کو کیسی کیسی باتیں کہی تھی جو کوئی بھی مسلمان برداشت نہیں کر سکتا۔ چاہیے تو یہ تھا کہ حوالدار ہندو کی رپورٹ کے بعد ان فوجیوں کی گواہی لی جاتی جنہوں نے ان دونوں حوالداروں کا بحث و مباحثہ سنا تھا اور پھر لڑائی بھی دیکھی تھی، لیکن وہاں برتری ہندوؤں کو حاصل تھی، اس لیے مسلمان حوالدار کو صفائی پیش کرنے کا موقع ہی نہ دیا گیا۔ اس سے مسلمان فوجیوں میں بد دلی پھیلنے لگی۔ برما کے جنگلوں میں اور پھر ملایا میں آ کر واجدہ مجھے کبھی کبھی یاد آیا کرتی تھی اور اس کے ساتھ اس کے خاوند آصف کا خیال آتا کہ وہ زندہ واپس پہنچ سکا تھا یا نہیں۔ کبھی یہ خیال بھی آ جاتا کہ آصف اگر مر گیا ہے تو شاید میں زندہ واپس چلا گیا تو واجدہ کے ساتھ شادی کر لوں گا۔ واجدہ کے ساتھ میری شادی ممکن نہیں تھی کیونکہ ذات پات کا فرق تھا۔ کبھی تو میں خیالی پلاؤ پکانے لگتا کہ واجدہ کو ساتھ لے کر کہیں بھاگ جاؤں گا۔ یہ یادیں میرے ذہن اور دل سے کم ہونے لگی تھیں۔ حالات ایسے ہو گئے تھے کہ غیر یقینی سی صورتحال پیدا ہو گئی تھی جس کے زیر اثر واجدہ اور آصف کی یادیں آہستہ آہستہ محو ہونے لگی تھیں، لیکن شفیع نے آ کر ان یادوں کو پھر تازہ کر دیا تھا۔ میں نے ذہن سے یہ اتار دیا کہ واجدہ اب کبھی میری بن جائے گی۔ اس نے اپنی زندگی آصف کے لیے وقف کر دی تھی، پھر بھی میں کبھی شفیع کو اپنے پاس بٹھا لیتا اور اس سے واجدہ اور آصف کی باتیں سنا کرتا تھا۔ اس سے مجھے ذرا تسکین سی ہو جاتی تھی۔ کوالالمپور اچھا خاصا بڑا شہر تھا۔ اس کی زیادہ تر شہری آبادی بھاگ گئی تھی اور کچھ لوگ شہر میں ہی رہ گئے تھے۔ بھاگنے والے جاتے کہاں؟ ہر طرف جاپانی فوج پھیل گئی تھی۔ بھاگنے والے جنگلوں میں خجل خوار ہوتے رہے اور کچھ ان شہروں کی طرف چل پڑے جن کے متعلق انہیں امید تھی کہ محفوظ ہوں گے، لیکن پورے ملایا پر جاپانی فوج قابض ہو گئی تھی۔ لوگ آہستہ آہستہ واپس آنے لگے۔ یہ نہیں بتایا جا سکتا کہ کتنے لوگ بھوک، پیاس اور بیماریوں سے مر ہی گئے تھے۔ جاپانیوں نے ملایا سے بھی خوبصورت لڑکیاں اٹھا لیں اور اپنے قبضے میں رکھ لیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہاں کے شہریوں کو کوئی اور پریشانی نہ دی۔ ایک روز 2:30-3 بجے کا وقت ہوگا کہ میں، فصیح اور شفیع ویسے ہی ٹہلتے ٹہلتے شہر سے باہر نکل گئے۔ شہر کے ساتھ ہی تھوڑے سے فاصلے پر 7-8 گھروں کی ایک آبادی تھی اور اس میں ایک مسجد بھی تھی۔ ہم ادھر جا نکلے۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نے کبھی نماز پڑھی تھی یا نہیں، لیکن کسی بھی مسجد کو دیکھ کر ہمارے دل باغ باغ ہو جاتے تھے اور اس کے ساتھ ہی یہ احساس بیدار ہوتا تھا کہ ہم مسلمان ہیں اور مسلمان ایک عظیم قوم ہے۔ فصیح احمد نے کہا کہ ان چند ایک گھروں میں مسجد ہے جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ سارے گھر مسلمانوں کے ہوں گے۔ چلو اس آبادی میں چلتے ہیں۔ چلنے کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ان میں سے کسی گھر میں جا گھسیں گے، بلکہ اس آبادی میں سے گزریں گے اور مسلمانوں کو دیکھیں گے۔ ہم ان گھروں سے 50-60 قدم دور ہوں گے کہ ایک عجیب منظر نظر آیا۔
پہلے ایک عورت کی چیخو پکار سنائی دی، پھر وہ عورت سامنے آ گئی، لیکن اس حالت میں کہ ایک سکھ نائک نے اور ایک ہندو لانس نائک نے اس کے بازو پکڑے ہوئے تھے اور اسے گھسیٹ کر ایک طرف لے جا رہے تھے۔ میرے دوستو، فصیح احمد نے کہا، اگر یہ عورت مسلمان ہوئی تو میں اس سکھ اور اس ہندو کو زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ اس علاقے پر فوج کا قبضہ تھا، فوج ایسی حرکتیں کرتے ہی رہتے تھے۔ ایسی حرکتیں کرنے والے فوجیوں کو ان کے ساتھی فوجی نہیں روکتے تھے، بلکہ لطف اٹھایا کرتے اور مذاق بھی کیا کرتے تھے۔ ہم تینوں نے آپس میں طے کر لیا کہ آگے چل کر دیکھتے ہیں کہ یہ عورت کس مذہب کی ہے۔ اگر مسلمان ہوئی تو ہم اسے ان فوجیوں سے چھڑا لیں گے۔ اس ارادے سے ہم نے اپنے قدم ذرا تیز کر لیے۔ ہم تینوں نے اپنے آپ کو لڑائی کے لیے تیار کر لیا۔ یہ تو بات کی بات تھی کہ یہ عورت کس مذہب کی تھی۔ اس سکھ اور ہندو نے ایک ایسی حرکت کی کہ ہمارے دماغ خراب ہو گئے۔ حرکت یہ کی کہ اس عورت کو مسجد کے اندر لے گئے۔ ہم تینوں دوڑ پڑے۔ یہ اب ایک عورت کی نہیں، بلکہ ایک مسجد کی بے حرمتی تھی۔ ہم جب مسجد کے دروازے پر پہنچے تو ہندو اور سکھ عورت کو جوتیوں سمیت مسجد کے اندر لے گئے تھے۔ یہ چھوٹی سی مسجد تھی جو زمین سے ذرا اوپر بنائی گئی تھی۔ اس کے دروازے کی 3 یا 4 سیڑھیاں تھیں۔ آگے چھوٹا سا صحن تھا، پھر آگے چھوٹا سا برآمدہ اور آگے کمرہ تھا۔ اس کے 3 4 یا شاید 2 3 دروازے تھے۔ برآمدے اور اندر والے کمرے میں صفیں اور چٹائیاں بچھی ہوئی تھیں۔ ہم جب مسجد کے دروازے پر جا رکے تو مسجد سے ایک بزرگ صورت آدمی جس کی سفید داڑھی تھی نکلا اور فوجیوں کو روکنے لگا کہ وہ اس عورت کے ساتھ یہ بدتمیزی نہ کریں یا کم از کم مسجد کی بے ادبی نہ کریں۔ سکھ نے عورت کا بازو چھوڑ کر اس بزرگ صورت انسان کا بازو پکڑا اور اسے اتنی زور سے باہر کو دھکا دیا کہ وہ صحن سے دروازے میں منہ کے بل آ گرا اور یوں اٹھنے کی کوشش کرنے لگا جیسے وہ اٹھ ہی نہیں سکے گا۔ یہ بزرگ مسجد کے اندر کہیں بیٹھا ہوا تھا۔ اس کی داڑھی اور اس کا لباس اور اس کے سر پر ٹوپی بتاتی تھی کہ یہ صرف مسلمان ہی نہیں، بلکہ یہ کوئی عالم اور مذہبی پیشوا ہے۔ ہم سے یہ برداشت نہ ہوا۔ میں نے آگے بڑھ کر اس بزرگ کو اٹھایا اور پھر ہم تینوں بھوکے بھیڑیوں کی طرح اس سکھ نائک اور ہندو لانس نائک پر جا پڑے۔ یہ بتانے کی ضرورت نہیں کہ ہم نے پہلے اپنے جوتے اتارے تھے۔ اس وقت تک وہ اس عورت کو مسجد کے برآمدے میں لے گئے تھے۔ فصیح احمد عقل والا جوان تھا۔ اس نے لڑائی جھگڑا روکنے کے لیے مجھے اور شفیع کو اپنے بازو سے پیچھے کر دیا۔ ہم دونوں رک گئے۔ میں نے عورت کو دیکھا۔ وہ جوان عورت تھی اور اچھی شکل و صورت والی تھی۔ شکل صورت کو چھوڑے، وہاں فوجیوں کو صرف عورت کی ضرورت ہوتی تھی۔ یہ عورت بری طرح رو رہی تھی اور ان 2 کافروں نے اسے بازوؤں سے پکڑ رکھا تھا۔ تم مسلمان ہو؟ فصیح احمد نے عورت سے پوچھا۔ عورت نے اپنا سر زور زور سے اوپر نیچے ہلاتے ہوئے کہا، مسلمان، ہاں مسلمان۔ صحن سے اس بوڑھے کی آواز آئی جسے سکھ نے دھکا دے کر باہر پھینکا تھا۔ یہ مسلمان ہے، بزرگ نے کہا، میں مسجد میں ایسا نہیں ہونے دوں گا۔ اس بزرگ نے اتنی صاف اردو نہیں بولی تھی۔ اس نے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں اپنا مدعا بیان کیا تھا۔ غصے سے اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ وہ اندر آ گیا، ملایا کہ لوگ اردو نہیں بول سکتے تھے۔ مجھے یہ اطمینان ہوا کہ کم از کم یہ بوڑھا کچھ نہ کچھ اردو کے الفاظ تو جانتا ہے۔ سکھ یہ سمجھا کہ ہم بھی اسی جیسے فوجی ہیں اور ہم اس عورت میں حصہ وصول کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اس نے کہا کہ یہ شکار ہمارا ہے، پہلے ہم اور پھر اسے ہم تمہارے حوالے کر کے چلے جائیں گے۔ یہ باتیں پنجابی میں ہو رہی تھیں۔ یہ کسی کا بھی شکار نہیں، فصیح نے سکھ سے کہا۔ اسے چھوڑ دو اور دوسری بات یہ دیکھو کہ تم نے مسجد کی بے ادبی کی ہے، جوتوں سمیت مسجد میں آ گئے ہو اور پھر مسجد میں تم بدکاری کرنا چاہتے ہو۔ ہم مسلمان ہیں اور یہ ہم برداشت نہیں کریں گے۔ تم ہمارے فوجی بھائی ہو، اس لیے تمہیں ایک موقع ضرور دیں گے۔ جاؤ اوئے، نس جا ایتھوں۔ سکھ نے 2 گالیاں دے کر اپنی دوآبے والی پنجابی زبان میں کہا، تسی کتھے دے مسلے، ایتھے آ وڑے، وڈے آئے مسیت والے۔ یعنی جاؤ اے، یہاں سے بھاگ جاؤ، تم کہاں کے مسلمان یہاں آ گئے ہو، بڑے آئے مسجد والے۔ عورت ان دونوں کافروں کے ہاتھوں میں آزاد ہونے کو تڑپ رہی تھی اور سفید ریش بزرگ الگ کھڑا پیچ و تاب کھا رہا تھا اور کچھ نہ کچھ کہہ رہا تھا۔ شفیع سکھ کے بائیں پہلو کی طرف کھڑا تھا۔ سکھ کی یہ بےہودہ بات اس کے منہ سے نکلی ہی تھی کہ شفیع نے اس کے منہ پر بائیں طرف سے بڑی زور سے گھونسا جما دیا۔ سکھ کی گرفت عورت پر ڈھیلی ہو گئی اور وہ دائیں طرف کو گرنے لگا۔ فصیح نے عورت کو کندھوں سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچا اور چھوڑ دیا۔ عورت ہندو کے ہاتھوں سے بھی آزاد ہو گئی تھی۔ فصیح نے بڑی پھرتی سے سکھ کے منہ پر سیدھا گھونسا مارا اور سکھ 2 3 قدم پیچھے گرا۔ ہندو باہر کو دوڑا، لیکن میں نے اپنی ٹانگ کا اسے ایسا اڑنگا دیا کہ وہ منہ کے بل گرا۔ وہ ہاتھوں اور گھٹنوں کے بل اٹھ رہا تھا کہ میں نے اس کے پہلو میں بڑی زور سے کک ماری۔
वो पीठ के बल पीछे जा पड़ा। मैंने उसके दूसरे पहलू में उसी तरह एक और किक मारी। मुझे मालूम था कि अब ये आसानी से उठ नहीं सकेगा। मेरा खून ऐसी बुरी तरह उबल रहा था कि ये खून मेरे दिमाग को चढ़ गया। हिंदू मेरे सामने पीठ के बल पड़ा हुआ था और उसके चेहरे से पता चलता था कि वो कितनी तकलीफ में है। मैंने अपना दायां पांव उसकी शह रग पर रखकर अपने पूरे जिस्म का वजन डाल दिया। वो तड़पने लगा और दोनों हाथों से मेरा पांव पकड़कर हटाने लगा, लेकिन मैंने और ज्यादा जोर से पांव दबा दिया। मैंने नहीं देखा कि औरत अभी मस्जिद में है या भाग गई है। ना मैंने ये देखा कि मेरे दोनों दोस्त क्या कर रहे हैं। अलबत्ता आवाजें ऐसी सुनाई दे रही थीं कि वो सिख नायक की बड़ी अच्छी मुरम्मत कर रहे हैं। मत छोड़ो काफिर, मत छोड़ो काफिर। ये आवाज बुजुर्ग मलाई की थी। मार दो इनको, मत छोड़ो काफिर को। हिंदू मेरे पांव के नीचे तड़प रहा था और मैं पांव का दबाव बढ़ाता ही चला जा रहा था, हत्ता कि हिंदू का तड़पना खत्म हो गया और जिन हाथों से उसने मेरा पांव पकड़ा हुआ था वो हाथ ढीले हो गए और नीचे को गिर पड़े। उसकी आंखें पूरी से भी ज्यादा खुली हुई थीं और उसका मुंह इस तरह खुल गया था कि दांत नजर आ रहे थे और जबान थोड़ी सी बाहर निकल आई थी। इससे मुझे यकीन हो गया कि यह मर गया है। मैंने पांव उसकी शायरग से हटाया तो उसका सर एक तरफ को ढलक गया। खुली हुई आंखों में और खुले हुए होंठों में अब कोई हरकत नहीं थी। उस वक्त मैंने देखा कि मेरे दोनों दोस्तों ने सिख को इस कदर मारा पीटा था कि वो बेहोश हो गया था और बेसुध फर्श पर पड़ा था। मैं अभी तक दीवानगी की कैफियत में था। मैं तो बिल्कुल ही वैशी बल्कि दरिंदा बन गया था। मेरे दोस्तों ने देखा कि सिख बेहोश और बेसुध हो गया है तो उन्होंने उसे ठुड्डे मारने छोड़ दिए और मेरी तरफ देखा। दोनों के चेहरों पर और आंखों में खून उतरा हुआ था। उस वक्त हम तीनों पक्के दोस्त और पक्के मुसलमान थे। दूसरा कहाँ है? फसी ने मुझसे हिंदुलांस नाइक के मुतल्लिक पूछा। वो तो मर गया है, मैंने जवाब दिया और बताया कि मैंने उसे किस तरह खत्म किया है। फिर इसे भी खत्म करो, शफी ने कहा। इसे छोड़ दिया तो ये रिपोर्ट करेगा, फिर सोच लो हमारा अंजाम क्या होगा। फसी ने कोई बात मुंह से ना निकाली। बेहोश सिख के पास घुटनों के बल हो गया और उसकी गर्दन अपने दाएं हाथ में इस तरह ले ली कि उसकी शह रग को दबा दिया। सिख बेहोशी में भी तड़पा क्योंकि उसकी सांसें रुक गई थीं, लेकिन हिंदू जितना ना तड़प सका और जल्द ही मर गया। दोनों को खत्म करके हमने देखा कि मस्जिद में अल्लाह और उस बुजुर्ग के अलावा और कौन आ गया है। चार और आदमी आ गए थे जो शक्लो सूरत और लिबास से मुसलमान लगते थे। वो औरत की आहो पुकार सुनकर दौड़े आए थे। मार दिया, बुजुर्ग ने हमसे कहा। ठीक किया, बहुत ठीक किया। उसने उन चार आदमियों की तरफ देखकर अपनी जबान में कुछ कहा। उनमें से एक आदमी दौड़ा गया और उसने मस्जिद का दरवाजा बंद करके अंदर से चिटखनी चढ़ा दी। वो जो कहते हैं कि कत्ल एक लम्हे का पागलपन होता है, वो 100% ठीक कहते हैं। गुस्से में आदमी पागलपन के करीब पहुंच जाता है और बाज इंसानों पर गुस्सा इस कदर गालिब आ जाता है कि उनकी अकल पर पर्दा पड़ जाता है और चंद लम्हों के लिए उन पर पागलपन तारी हो जाता है, जिसके नतीजे में वो अपनी जान ले लेते हैं या किसी को कत्ल कर देते हैं। हम पर जो पागलपन तारी हुआ था उसमें हम अपने आप को हक बजानिब समझते थे। अल्लाह के घर की बेहुरमती और इसके साथ ही एक मुसलमान खातून की बेहुरमती कोई बुज़दिल मुसलमान भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। लेकिन हम नॉर्मल जहनी हालत में आए तो कुछ परेशान हो गए। मैं आपको अपना रद्द अमल बताता हूँ। वो ये था कि हम तीनों ने दो फौजियों को कत्ल कर दिया था और अब हमें इसकी सजा मिल सकती थी। इन लाशों को हम यहाँ तो नहीं छोड़ सकते, फसी ने कहा। अगर हम इन्हें यहीं छोड़कर चले गए तो ये मुसलमान बेचारे मारे जाएंगे। मैंने फसी की तायद में कुछ कहा और शफी भी कहने लगा कि अब सोचना चाहिए कि इन लाशों को कहाँ गायब करें। बुजुर्ग मलाई समझ गया था कि हम क्या कह रहे हैं और ये बात कितनी जरूरी है। वो हमारे करीब आ गया। मस्जिद में एक कुआं है, बुजुर्ग ने टूटी फूटी उर्दू में कहा। दोनों को उठाकर कुएं में फेंक देते हैं। फिर आप पानी कहाँ से लेंगे? फसी ने कहा। कुआं नापाक हो जाएगा। हमने मस्जिद के उस कोने की तरफ देखा जिस तरफ उस बुजुर्ग ने इशारा किया था। वहां हैंड पंप लगा हुआ था और उसके साथ लकड़ी के तख्ते थे। उन तख्तों के नीचे कुआं था। पानी हैंड पंप से निकाला जाता था। बात तो ठीक थी कि लाशों को कुएं में फेंक कर ऊपर फिर तख्ते जमा दिए जाते, लेकिन ये कुआं उन लोगों के लिए बिल्कुल ही बेकार हो जाता। ये बात भी सोचने वाली थी कि लाशों ने थोड़े ही अरसे बाद बदबू पैदा करनी थी जो उन लोगों को पकड़वा सकती थी। ये तो बड़ा ही खतरनाक मसला था जिसका हल फौरी तौर पर सोचना था। हम ज्यादा देर वहां रुक भी नहीं सकते थे। हमें वापस भी जाना था और इस तरह जाना था कि हमें कोई देख ना सके कि हम किस तरफ से आए हैं।
بزرگ ملائی کا یہ حال تھا کہ ہمارے ساتھ اردو کے الفاظ ڈھونڈ ڈھونڈ کر ہمارے ساتھ بات کرتا، اور پھر اپنے 4 آدمیوں کے ساتھ اپنی زبان میں بات کرتا تھا۔ ان سے وہ مشورے لے رہا تھا کہ لاشیں کہاں پھینکی جائیں۔ ان میں سے 2 آدمی کہتے تھے کہ رات کو آبادی سے کچھ دور جا کر ایک گڑھا کھودیں گے اور لاشیں ان میں دبا دیں گے۔ ہم نے اس مشورے کو قبول نہ کیا، کیونکہ رات کو جاپانیوں کی پیٹرول پارٹی یعنی گشتی پہرا گھومتی پھرتی رہتی تھی، اس لیے پکڑے جانے کا خطرہ تھا۔ وہ 4 آدمی جو تجویز یا مشورہ پیش کرتے تھے، ان کا ترجمہ بزرگ ہمیں سناتا تھا۔ کئی تجویزیں سامنے آئیں اور اچانک بزرگ کے چہرے پر چمک سی آ گئی، اور وہ تھوڑا سا مسکرایا۔ اس نے بتایا کہ اس بستی میں 2 گھر غیر مسلموں کے ہیں، اور دونوں خاندان یہاں سے چلے گئے تھے اور ان کے مکان خالی پڑے ہیں۔ اس نے کہا کہ ایک مکان میں اسی طرح کا چھوٹا سا کنواں ہے جیسا مسجد میں ہے، اس پر تختے لگے ہوئے ہیں اور پانی نکالنے کے لیے ہینڈ پمپ استعمال ہوتا ہے۔ رات کو لاشیں اس کنویں میں پھینکی جا سکتی ہیں۔